मैं अपनी दिल लंगर करता अस्सलाम वालेकुम सर। हूँ। इधर सारों ने किया है, कोई रहता है कर लिया जी। क्या नाम है अपना, तारुफ दो। सर मेरा नाम उमर शब्बीर है सर, और लाइव सेशन में आज हमारा सेकंड टाइम है। और इससे पहले जो लाइव सेशंस थे सर वो हम जब आप सर्विसेज हॉस्पिटल में किया करते थे 2019 समथिंग में, तब हम अटेंड किया करते थे। तो मेरी आपसे सर फ़ोन पे भी काफ़ी मरतबा बात हुई है। आपको याद होगा आखिरी दफ़ा आपसे मेरी कॉल पे बात हुई थी, मेरे ख्याल से शायद ये जून जुलाई का टाइम चल रहा था। मेरा आया था सेकंड ईयर का रिज़ल्ट। तो आपको सर मैंने कॉल करके बताया था कि मैं फिर से फेल हो चुका हूँ। ओए अच्छा, फिर तो उधर तो आपने कंसोल किया था और कहा था कि बच्चे किस सब्जेक्ट में फ़ेल हुए हो। मैंने कहा सर मैथ, और मैथ में फ़ेल हुआ हूँ। तो फिर सर उधर आपने वैसे तो कहा था कि बेटा मैथ तो सारी प्रैक्टिस से ही है। उसके अलावा आपने सर ये भी कहा था कि अगर तुम मैथ में वीक हो, और मैंने आपको ये भी बताया था कि सर मैं 9th क्लास में भी एक बार फेल हुआ था, मैथ में ही फेल हुआ था। तो आपने यही देखते हुए कहा था कि बच्चे अगर मैथ तुम्हारा इतना वीक है तो फिर मैथ के साथ पंगा क्यों छेड़ के बैठ गए। तो सर आगे जाकर फिर आपके अल्लाह की तरफ से ही मदद हुई कि उसी दिन जो है ना बैठा मैं कर रहा दुआ। तो जैसे दुआ के अंदर मुझे ना जवाब आया कि घर से बाहर निकलो, फेल हो गए हो कोई मसला नहीं, अपने लिए ट्यूशन ढूंढो तैयारी के लिए। अच्छा, तो फिर मैंने अमार को लिया, छोटा भाई। उस दिन इसका निकलने का दिल कोई नहीं, मैंने इसको जोर जबरदस्ती कहा कि आ जा भाई, बहाने ना लगा मेरे साथ। तो निकल खड़े हुए हम दोनों। यहाँ अपने जो हमारा रिहायशी इलाका है इस्लामाबाद का सेक्टर G11-1, वहीं घूमते फिरते रहे पैदल। तो उधर एक घर के बाहर लगा हुआ एक बोर्ड ट्यूशन का। अच्छा, हमने देख लिया ऐसे ये ट्यूशन है, तो दरवाज़ा खटखटाया। उधर पता चला कि कोई मैम है जो पढ़ा रही हैं ट्यूशन। तो उनसे जाकर फिर मैंने बात की कि मैम अगर आप मैथ की ट्यूशन मुझे पढ़ा दें, इतना टाइम है मेरे पास, मेरे जो फिर से एग्ज़ाम्स आएंगे तो वो मैंने देने हैं। उन्होंने कहा ठीक है बच्चे आप आना शुरू कर दें। अच्छी साफ़ सुथरी खातून थी, उन्होंने कहा आप आ जाएं। तो मैं उनके पास गया और पहले दिन मैंने फ़ीस नहीं दी। उन्होंने कहा ट्रायल आप ले लें, आप देख लें, अगर आपको समझ आ रही है तो ठीक है, अगर आपको नहीं समझ आ रही तो कोई मसला नहीं, आपको दूसरी ढूंढ लें। तो उन ट्रायल के जो 2 दिन थे ना, उसके अंदर उन्होंने बाकायदा ये चीज़ भांप ली थी मेरी कि ये लड़का जो है मैथ में वाकई में वीक है, इतने टाइम में इससे कवर नहीं होगा। तो उन्होंने फिर कह दिया कि बच्चे आप एक काम करें, अपना जो सब्जेक्ट है ना फेडरल बोर्ड में, हमारा इस्लामाबाद वालों का फेडरल बोर्ड होता है, उसके अंदर आप अपना सब्जेक्ट चेंज करवा लें। मैथ से ना आप अपना सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स पे शिफ्ट करवा लें। दरअसल मैंने ICS भी जो की है ना सर, वो कॉमर्स कॉलेज से की है, और फिज़िक्स की जगह ना ICS में मैंने स्टेटिस्टिक्स पढ़ी थी। इट वॉज ICS स्टेटिस्टिक्स। तो कॉमर्स से ज़रा मेरा एक वाकफियत थी, और इकोनॉमिक्स का जो सब्जेक्ट था थ्योरी थी, थ्योरी में मैं आराम से पास हो जाता हूँ। तो उसकी मैंने तैयारी की उनके पास, और अब पेपर दे दिया, और अब इम्कानात हैं कि मैं पास हो भी जाऊँगा इंशाल्लाह। सर उसके अलावा मेरा एक सवाल है आपसे। शुरू मैंने मैथ्स का जब आपने मुझे कहा जी सर, तो मैंने आपको ये अपनी स्टोरी नहीं सुनाई कि मैं मैथ्स में वीक था, फिर मैंने मैट्रिक में एक दिन पहले 24 घंटे में सारी सुनाई थी स्टोरी। जी सर आपने सुनाई थी। ये सुनाई थी जी सर आपने सारा बताई दिन थी। बैठ के खुद पढ़ता रहा था मैट्रिक की मैथ की बुक की, पहले वो एक्सरसाइज से पहले जी सर, जो चैप्टर की डिस्क्रिप्शन थी उसे पढ़ता था, एग्जाम्पल्स को समझता था, और फिर वो एक्सरसाइज में से क्वेश्चंस रैंडम करता था, फिर आगे चलता था। मैं ख्याल 24 या 36 आवर्स में बैठा रहा था, और पेपर की रात फिर सो गया। मेरे अब्बू ने कहा हुआ था कि मैथ्स का पेपर जो है उसमें जल्दी सोना है। आके घर मैंने अम्मी को बता दिया था कि 100 में से 96 मार्क्स होंगे सर मैं अल्लाह। 96 थे। मैंने बताई थी ये स्टोरी, जी सर आपने बताई थी। याद होगी तुम्हें? जी सर मुझे याद है। मैथ वाले को जरूर सुनाता हूँ सर अल्लाह के बाद मेरी वालदा और मेरे बहन भाई गवाह हैं कि आखिरी दिनों में ना, जब जो पेपर मेरा फेल हुआ था जिसकी आपको मैंने खबर दी थी ना, उस पेपर की तैयारी के लिए मैं सुबह सादे की पौ फटने से पहले 5 बजे उठता था सर्दी में, अपनी कोई नमाज वमाज पढ़ी, एक्सरसाइज वगैरह कर ली थोड़ी सी दिमाग रवां करने के लिए, और बैठ जाता था पढ़ने। 5 बजे पढ़ना शुरू करता था, और पूरा मतलब दिन गुजार के 2 बजे जो है ना मैं ज़ोहर की नमाज के लिए उठ जाया करता था, छोड़कर उसके बाद सो लिया थोड़ा सा, और फिर उठकर वापस पढ़ने लग गए। मेरी अपनी ये रूटीन इतनी मैंने स्ट्रिक्ट कर ली थी कि मेरा पूरा फोकस था कि यार मैथ मैंने पास करनी है, मैथ मैंने पास करनी है। लेकिन फिर भी मैथ में ना सर हमेशा से तैयारी जितनी मर्जी कर लूँ,
ایک انسرٹنٹی مجھے رہتی تھی. یہ نہیں کہ خود اعتمادی نہیں تھی, خود اعتماد میں پورا تھا, لیکن انسرٹنٹی بہت تھی اس چیز کے اندر. اکنامکس کی جب میں تیاری کی تھی تبھی انسرٹنٹی نہیں تھی مجھے, تو اس وجہ سے مجھے لگ رہا ہے کہ اس بار میں پاس ہو جاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور سر میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ اوور آل سر, مطلب اللہ بھلا کرے آپ کا سر, اللہ سے دوستی آپ نے ہی کروائی تھی میری, اس سے پہلے کوسوں دور تھا اس سب سے. جھوٹے دل سے پڑھی گئی نمازیں, شیخ جی کی وہ نصیحتیں اور وہ خطبے جو کہ سر کے اوپر سے جا رہے تھے بالکل اثر نہیں کرتے تھے مجھے. پھر میرا کنیکشن مضبوط ہوا اللہ کے ساتھ, میرے پہ باتیں کھلنی شروع ہوئی طرح طرح کی, وہ باتیں جو کہ ایک ٹائم پہ مجھے لگتا تھا کہ یار یہ تو کوئی قصے کہانیوں میں کوئی فیری ٹیلز ہی ہیں ساری, ایسا حقیقت میں نہیں ہوتا. اور حقیقت میں جب میں نے وہ ہوتے دیکھا تو عقل میری بھی دنگ رہ گئی. لیکن سر اللہ جو ہے نا ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ محنت کرنے والا بندہ میرا دوست ہے, اور ہمیشہ نا سچائی, انسان کو سچائی کے ساتھ چلنا چاہیے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم سر مجھے کبھی کبھار سمجھ بھی نہیں آتی کہ آخر اللہ کی طرف سے مجھے یہ جو اشارے مطلب کن کن جگہوں پر آ رہے ہوتے ہیں اور کیسی کیسی جگہوں پہ آتے ہیں. فار انسٹنس آپ کو میں بتا رہا ہوں سر کہ 10th کا جو میرا میتھ کا پیپر تھا, 10th کا میٹرک کا, ان دنوں سر میں اتنا ڈرا ہوا تھا اس سب سے کہ میں مطلب اللہ پانی والی دعا دن میں 3 دفعہ کرتا تھا, نماز کوئی ایک میں نے نہیں چھوڑنی. ان دنوں سر ملنگ ہوا تھا مجھے, کوئی دوست یار بھی جو ہے نا راہ چلتے, ان دنوں اب نئے نئے جوان ہوئے لڑکے ہوتے تھے ہم, گالی گلی کو کسی نے دے دینی, کوئی گندی جگت مار دینی, میں اس پہ بھی چپ. میرے دوست پریشان کہتے ہیں ہوا کی ہے, میں سچ میں مطلب جواب اگلے سے بھی تگڑا دے دیا کرتا تھا. لیکن ان دنوں دوست بھی پریشان تھے کہ اس کو آخر ہوا کیا, کون سا سانپ سونگ گیا سر. تو ان دنوں فل ملنگی شروع کی ہوئی میں نے اپنی طرف سے. اچھا پوری اس دن بھی, ان دنوں میں پوری رمضان کے دن تھے, پریپریشن کی میں نے صحیح ٹکا کر فل فوکس کے ساتھ. پھر آیا میتھ کے پیپر کا دن. سر آپ یقین نہیں کریں گے, اس دن میرا دوست میرے آگے بیٹھا ہوا اور نقل کا پورا چانس. پہلے میرے دل میں خیال آیا کہ نہیں میں ایسا نہیں کروں گا. پھر میں نے مطلب وہاں پہ 2 منٹ کے لیے پاز لیا, آنکھیں بند کی, فوکس آپ کی طرف کیا, پھر دل میں جواب ہے نہ باوے نہ, نقل لگا نقل لگا نقل لگا, نقل لگا کر پاس کیا میں نے میٹرک کا ایگزام. اچھا یہ خیال سر دل سے تھا, دل سے تھا. اچھا نقل لگا کے میٹرک کا ایگزام پاس کر لیا, پھر چلے گئے کالج میں. کالج میں جا کے پھر وہی میتھ والا معاملہ میرا ہوا پڑا تھا, میتھ میری ویک تھی. اور کالج سر سرکاری کالج تھا ہمارا, اسکول تو خیر میں پرائیویٹ پڑھا تھا, ایس ایل ایس سے بڑا اچھا اسکول تھا, وہاں ٹیچرز بھی پڑھانے والے تھے. لیکن کالج میں آ کے بالکل ہی مکو ٹھپ گیا میرا. سارے گورنمنٹ ٹیچرز جو کہ بالکل کچھ خاص انٹرسٹ نہیں لیتے تھے پڑھانے میں, اور میں ہمیشہ تیاری جو ہے نا وہ اکیڈمی میں کرتا تھا. میتھ میری فرسٹ ایئر بھی فیل, سیکنڈ ایئر بھی فیل. اب ادھر ایس ایل ایس میں تو چلیں پھر کچھ پڑھے لکھے لائق دوست تھے میرے جو کہ چھاپا لگوا کے پاس کروا لیتے تھے. ادھر سارے ہی ماشاء اللہ سے میرے جیسے, کسی کو کچھ آتا بھی نہیں, کسی کو کوئی انٹرسٹ بھی نہیں کرنے میں, پوری کلاسیں میتھ میں فیل ہوئی ہوئی. اب ادھر آ کے سر میں پھنس گیا, تو ادھر سے آگے پھر مجھے اپنا سبجیکٹ چینج کروانا پڑا. لیکن اس کے علاوہ سر آپ کو میں کالج کے سینڈ اپ کا ایک واقعہ بتاتا ہوں. ادھر ہوا یہ تھا کہ سینڈ اپ کا پیپر فیل تھا. ہمارے کلاس انچارج ہوا کرتے تھے سر اشفاق احمد صاحب, بڑے دبنگ مزاج کے ٹیچر تھے, اور میں کیونکہ ان کی نظروں میں آیا ہوا تھا تو بڑا مجھے کہا کرتے تھے یار کہ تم تو یونیفارم بالکل مطلب ٹکا کے پہنتے ہو, یہ کوٹ پہنا ہوا ہے, یہ ٹائی لگائی ہوئی ہے, ان سارے لڑکوں میں ایک علیحدہ ہی نظر آ رہے تو تم تو اچھے خاصے پڑھنے لکھنے والے بندے ہو گے, اور میتھ میری ویکنیس تھی. تو وہ میرے پہ بڑی نظر رکھتے تھے یار کہ یہ جو ہے نا آگے نظر آنا چاہیے, یہ ٹاپرز میں نظر آنا چاہیے. تو سینڈ اپ کا امتحان تھا, میں فیل ہو گیا میتھ میں, اور اسٹیٹ میں بھی فیل ہوا وہ جو ان کا سبجیکٹ تھا پروفیسر اشفاق کا. تو وہ بڑے ہو رہے کہ کیوں فیل ہو گیا. انہوں نے میرے فادر کو بھی کمپلین کر دی پیچھے سے کہ آپ کا لڑکا پڑھائی میں کوئی خاص توجہ نہیں دے رہا. خیر بہرحال انہوں نے کہا کہ ری سینڈ اپ لیتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ پھر یہ اب کیسا پرفارم کرتا. تو پرفارم میں نے اب ظاہر سی بات ہے پرفارمنس والی چیز کی بات ہو گئی ہے, تو پھر میں نے بھی کمر کس لی, فل رگڑ کر تیاری کرنی شروع کر دی میتھ کی, فرسٹ ایئر کے میتھ کی سینڈ اپ کے لیے. اچھا پیپر کا دن بیٹھا ہوا کلاس میں,
साइड पे ना लड़के बैठे नकल लगा रहे चैट जीपीटी से, मोबाइल उन्होंने नीचे खोले हुए थे और मैं साइड पे। पहले मैंने कहा कि नहीं यार नहीं करूँगा, अब इस बार सच में अल्लाह देख रहा है, मैंने भी तैयारी की हुई है, ईमानदारी पे रहूँगा। फिर उस टाइम पे जो है ना एग्ज़ाम से पहले आंख बंद करता आपकी तरफ मैंने ध्यान किया, फिर वही ख्याल नकल लगा बावे नकल लगा, जाकर घुस के बैठ गए उनके साथ, मोबाइल उन्होंने खोला हुआ नीचे, धड़ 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 पेपर मैथ का पेपर पैराग्राफ की तरह लिखना शुरू किया। मैंने वो पकड़ा के आगे, लो भाई 100 में से 73 नंबर, पास हो गया लड़का, सर शुआ खुश हो रहा। तो सवाल क्या था? सवाल सर ये था कि आखिर अगर अल्लाह जो है सच्चाई का दर्स देता तो फिर मुझे हमेशा ये वाले ख्याल दिल में से चीटिंग के टाइम पे क्यों आते हैं? या फिर अल्लाह ने भी समझा कि लड़का इतना नालायक है कि इसको आसान रास्ते से निकलवाना पड़ेगा? सवाल मेरा ये है सर। अल्लाह तो गलत नहीं कहते, नहीं सर, अल्लाह मियाँ गलत, लेकिन तुमने ध्यान किया मेरी तरफ, जी सर। इसलिए आपने अल्लाह को दोष नहीं देना। नहीं सर, तो अल्लाह ने आपको कहा चीटिंग कर लो, ठीक है। मैं सारी बात है, शैतान एक, अल्लाह एक शैतान है। तुम शैतान की तरफ ध्यान किया, शैतान जिस तरह खुद पास हुआ, उसने कहा तू भी हो जा। तो इसलिए मैं कहता हूँ छोटे बच्चे ये फंस जाते हैं। वो है अपनी जगह सच्चा है, प्योर है, ठीक है। तो जिस ज़माने में ये सरवाइव कर रहे हैं, जिस मुल्क में ये सरवाइव कर रहे हैं, यहाँ पे इनके लिए सारे इनाम रह गए, इनके लिए सारे असूल रह गए हैं, ठीक है। ये सबक मैंने दे नहीं सकता कि जब जज खुद नहीं कानून मान रहे, कानून बनाने वाले खुद नहीं मान रहे, कानून पे अमल दरामद कराने वाले कानून नहीं मान रहे, तुसी भी कड़े कानून, लेकिन वो तो अनारकी फैल जाएगी, ठीक है। लेकिन जब ये इस तरह पेपर में इस तरह ध्यान करेंगे, उत्थे मैं चुप करे कह देना